बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, रियल स्टोरीज़ में हम तमाम दोस्तों को खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम एक और नई रियल वीडियो लेके हाज़िर हुए हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मेरी तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही में बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाली हर नई वीडियो आपको बआसानी मिल सके। और जो मेरे आने वाले नए मौजूद मेहमान हैं, मैं उनसे भी रिक्वेस्ट करता हूं कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। रेमंड डेविस का ताल्लुक़ अमेरिका की रियासत से था। जासूसी, टारगेट किलिंग और सिक्योरिटी अफेयर्स का एक्सपर्ट था। ये कॉन्ट्रैक्टर की हैसियत से CIA के साथ काम करता था। CIA मुख्तलिफ ममालिक में अपने मुख्तलिफ मिशंस के लिए आर्जी भर्तियाँ करती है। अमेरिका के मुख्तलिफ प्राइवेट सिक्योरिटी एजेंसियाँ, जासूसी कंपनियाँ CIA को आर्जी मुलाजमीन फराहम करती हैं। ये मुलाजमीन प्राइवेट कंपनियों के पेरोल पर होते हैं। CIA कंपनियों को काम देती है और ये कंपनियां रेमंड डेविस जैसे मुलाजमीन को मिशन सौंप देती हैं। ये लोग कॉन्ट्रैक्टर्स कहलाते हैं। अमेरिका को 2 मई 2011 के ऑपरेशन से कबल ओसामा बिन लादेन की पाकिस्तान में मौजूदगी की भनक पड़ चुकी थी। चुनांचे CIA ने हज़ारों की तादाद में कॉन्ट्रैक्टर भर्ती किए। अमेरिका में मौजूद पाकिस्तानी सफ़ीर हुसैन हक्कानी से वीज़े लगवाए और ये कॉन्ट्रैक्टर्स पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में फैला दिए गए। 2010-11 में सिर्फ इस्लामाबाद में 1000 से ज़्यादा कॉन्ट्रैक्टर्स थे। ये लोग प्राइवेट घरों में रहते थे, अमेरिकी सफारतखाने के कागजात इस्तेमाल करते थे, बुलेट गाड़ियों में सफ़र करते और उन्हें रास्ता रोकने या मज़ाहमत करने वालों को गोली मारने तक की इजाज़त थी। रेमंड डेविस भी कॉन्ट्रैक्टर था। ये किसी खुफिया मिशन की तकमील के लिए लाहौर पहुंचा। लाहौर के अमेरिकी कौंसल खाने में रहता था। कौंसल खाने की गाड़ियां इस्तेमाल करता था और सारा दिन शहर के मुख्तलिफ हिस्सों में फिरता रहता था। ये 27 जनवरी 2011 की सुबह प्राइवेट कार पर कौंसल खाने से बाहर निकला। लाहौर के 2 नौजवान मोहम्मद फ़हीम और फैज़ान हैदर ने उसका पीछा किया। ये परेशान हो गया और उसने मजिंग के करीब कुर्तबा चौक पर दोनों नौजवानों को गोली मार दी। ये गोली मारने के बाद गाड़ी से उतरा और उसने मोबाइल से उन दोनों मकतूलों की तस्वीर बनाई। रेमंड डेविस को रेस्क्यू करने के लिए कौंसल खाने से खुसूसी टीम निकली। ये टीम सफ़ेद रंग की टोयोटा लैंड क्रूज़र में सवार थी। उन्होंने वन वे की खिलाफ वर्जी की। नौजवान अब्दुल रहमान उनकी गाड़ी को टक्कर मारा और मोटरसाइकिल उसकी जद में आ गई और ये नौजवान गाड़ी तले रौंदा गया। लोग इकट्ठे हुए, पुलिस आई, रेमंड डेविस को गिरफ़्तार किया। मीडिया को इल्म हुआ तो बात पूरे मुल्क में फैल गई। ये कहानी जिससे पूरी कौम वाकिफ़ थी, मैं अब उस कहानी का वो हिस्सा आपको बताना चाहता हूँ जो ज़्यादातर लोगों की नज़रों से ओझल है। आसिफ अली जरदारी इस वक्त सदर थे। यूसुफ रज़ा गिलानी वज़ीर आज़म, रहमान मलिक वज़ीर दाखिला और जनरल इशफाक परवेज़ कयानी आर्मी चीफ, जनरल अहमद शुजा पाशा DGISI और इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। रेमंड डेविस की कहानी का खुफिया हिस्सा उन तमाम लोगों के गिर्द घूमता है। उस खुफिया हिस्से में थोड़े अरसे के लिए सेनेटरी जॉन केरी, शाह महमूद कुरैशी और मियां मोहम्मद शरीफ भी आते हैं। लियोन पेंटास इस वक्त CIA के डायरेक्टर थे। जनरल पाशा ने फौरी तौर पर लियोन पेंटा से रब्ता किया और उनसे कहा, लियोन, अगर ये आपका बंदा है तो आप मुझे उसी वक्त बता दें। लियोन ने जवाब दिया, नहीं, यह हमारा बंदा नहीं है, ये हकीकतन पिलोमेट है। जनरल पाशा मुतमईन हो गए, लेकिन लियोन का दावा गलत निकला। रेमंड डेविस बाद अज़ान CIA का कॉन्ट्रैक्टर साबित हो गया। पाकिस्तानी हुकाम आज तक परेशान हैं। लियोन पेंटा ने जनरल पाशा से झूठ क्यों बोला था? उन लोगों ने सदर ओबामा से भी गलत बयानी की थी। सदर ओबामा ने उस गलत बयानी की बुनियाद पर 15 फरवरी
2011 کو ریمنڈ ڈیوس کو ڈپلومیٹ ڈکلیئر کر دیا اور اس نے غلط بیانی نے آنے والے دنوں میں امریکہ کو اچھا خاصا نقصان پہنچایا۔ حکومت، فوج اور ISI نے ریمنڈ ڈیوس کو ملک میں رکھنے اور ٹرائل کرنے کا فیصلہ کر لیا، لیکن معاملہ بہت الجھ گیا اور امریکہ اور پاکستان کے تعلقات سرد مہری کا شکار ہو گئے۔ 15 فروری 2011 کو سینیٹر جان کیری پاکستان آئے۔ یہ پاکستان کے دوست تھے۔ آرمی چیف جنرل اشفاق پرویز کیانی نے جان کیری کو روکنے کی کوشش کی۔ جنرل کیانی نے جان کیری کو فون کیا اور ان سے کہا، آپ پاکستان نہ آئیں، آپ ہمارے دوست ہیں، ہمیں انکار کرتے ہوئے شرمندگی ہوگی، ہم ریمنڈ ڈیوس آپ کے حوالے نہیں کر سکیں گے۔ لیکن جان کیری اس کے باوجود پاکستان آ گئے۔ یہ پہلے لاہور گئے، میاں محمد شریف سے ملاقات کی اور پھر اسلام آباد آ گئے۔ شاہ محمود قریشی سے رابطہ کیا۔ قریشی صاحب اس وقت تک کابینہ سے الگ ہو چکے تھے۔ یوں یہ معاملہ مزید خراب ہو گیا۔ یہ خرابی مارچ کے پہلے ہفتے تک چلتی رہی۔ مارچ کے شروع میں حکومت اچانک نرم پڑ گئی۔ صدر آصف علی زرداری نے ایوان صدر میں اعلیٰ سطحی میٹنگ بلوائی۔ میٹنگ میں صدر، وزیر اعظم یوسف شاہ گیلانی، آرمی جنرل پرویز اشرف کیانی اور جنرل پاشا اور وزیر داخلہ رحمان ملک شریک تھے۔ جنرل کیانی اور جنرل پاشا جب اس قسم کی میٹنگ میں جاتے تھے تو یہ پوری میٹنگ میں خاموش بیٹھے رہتے تھے۔ یہ دونوں اس بار بھی فیصلہ کر کے گئے تھے کہ ہم کسی صورت منہ سے ایک لفظ نہیں نکالیں گے۔ میٹنگ شروع ہوئی تو صدر نے اعلان کیا کہ ریمنڈ ڈیوس پاکستان اور امریکہ کے تعلقات پر سے بڑا نہیں، ہم نے اس بلا سے جان چھڑانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ وہ اس کے بعد جنرل کیانی سے مخاطب ہوئے، آپ جنرل پاشا سے کہیں یہ ہمارے اس معاملے میں مدد کریں۔ جنرل کیانی نے جنرل پاشا کی طرف دیکھا اور دونوں خاموش رہے۔ رحمان ملک نے ہاتھ اٹھایا اور کہا، جناب صدر، آپ یہ ٹاسک مجھے دے سکتے ہیں؟ صدر نے فوراً جواب دیا، رحمان، نہیں، یہ تمہارے بس کی بات نہیں، یہ کام جنرل پاشا کو کرنے دو۔ صدر نے دوبارہ جنرل کیانی سے کہا، آپ جنرل پاشا کو کہیں یہ ہماری مدد کریں۔ جنرل کیانی نے جنرل پاشا کی طرف دیکھا اور انہیں بولنے کا اشارہ کر دیا۔ جنرل پاشا نے کہا، سر، ہمارے پاس اس کا ایک حل موجود ہے، مگر مسئلہ حل نہیں، اس حل کی اونرشپ ہے۔ جنرل پاشا کا کہنا تھا کہ ریمنڈ ڈیوس جب رہا ہوگا تو ملک میں کوحرام برپا ہو جائے گا، اس وقت بدنامی کا یہ ڈھول کس کے گلے میں پڑے گا، یہ اہم ہے۔ صدر نے فوراً جواب دیا، حکومت ریمنڈ ڈیوس کی رہائی کے اگلے دن پر پریس ریلیز جاری کرے گی اور ہم اس پریس ریلیز کے ذریعے یہ ذمہ داری اٹھا لیں گے۔ آپ یہ فکر نہ کریں، آپ بس کام کریں۔ میٹنگ میں فیصلہ ہوا، لواحقین کو خون بہا دے کے راضی کیا جائے گا، یہ ملزم کو معاف کر دیں گے۔ میٹنگ میں یہ بھی فیصلہ ہوا، جنرل پاشا تمام بڑے سیاسی لیڈروں سے ملیں گے اور انہیں ریمنڈ ڈیوس کی رہائی کے لیے قائل کریں گے۔ یہ بھی فیصلہ ہوا، جنرل پاشا چیف جسٹس افتخار محمد چودھری کو بھی مدد کے لیے تیار کریں گے۔ جنرل پاشا نے تینوں ذمہ داریاں اٹھا لیں۔ جنرل احمد شجاع پاشا نے اس کے بعد تمام بڑی سیاسی لیڈروں سے ملاقاتیں کی۔ تمام لیڈروں کا خیال تھا ہمیں ریمنڈ ڈیوس کے بھوت سے جلد جان چھڑا لینی چاہیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب میاں شہباز شریف نے جنرل پاشا کے سامنے اس خطرے کا اظہار بھی کیا کہ ریمنڈ ڈیوس کی جان کو خطرہ ہے، ہمیں اندیشہ ہے، سرکاری گارڈز اسے قتل کر دیں گے، اور یہ خدشہ درست تھا کیونکہ ریمنڈ ڈیوس کے سرکاری محافظ وردی پر ایک مذہبی جماعت کے بیجز لگائے ہوئے تھے۔ ان لوگوں نے جج کے حکم کے باوجود یہ بیجز اتارنے سے انکار کر دیا تھا۔ حکومت نے لواحقین کو خون بہا لینے پر تیار کر لیا اور زرداری کے لوگ چیف جسٹس افتخار چودھری سے بھی ملے۔ چودھری صاحب نے بھی تعاون کرنے کا وعدہ کر دیا۔ ریمنڈ ڈیوس کی رہائی کا دن طے ہو گیا۔ ریمنڈ ڈیوس کی رہائی سے قبل میاں نواز شریف طبیعت کی خرابی کی وجہ سے ملک سے باہر چلے گئے، جبکہ میاں شہباز شریف بڑے میاں صاحب کی عیادت کے لیے اچانک بیرون ملک روانہ ہو گئے۔ وزیر اعظم یوسف شاہ گیلانی نے خفیہ فنڈ سے جنرل پاشا کو خون بہا کی رقم ٹرانسفر کی۔ جنرل پاشا نے رقم لواحقین کو ادا کر دی۔ 16 مارچ کے دن امریکی سفیر کیمرون مینٹر خصوصی طیارے لے کر لاہور چلے گئے۔ جنرل پاشا اس وقت اسلام آباد میں تھے۔ کیمرون مینٹر لاہور سے مسلسل جنرل پاشا کے ساتھ رابطے میں تھے۔ ریمنڈ ڈیوس کو عدالت میں پیش کیا گیا۔
जज साहब को चीफ जस्टिस का पैगाम मिल चुका था। लवाहकी ने रेमंड डेविस को माफ़ कर दिया। रेमंड डेविस की रिहाई का आर्डर जारी हुआ। ये खुसूसी गाड़ी में बैठा एयरपोर्ट पहुंचा और जहाज़ उसे लेकर बगराम रवाना हो गया। रेमंड डेविस के रवाना होते ही ये खबर पंजाब हुकूमत के ज़राए से मीडिया को लीक हो गई। मीडिया ने आसमान सर पे उठा लिया। जनरल पाशा अगले दिन सदर आसिफ अली जरदारी से मिले और उनको वादा दिलाया और उनसे दरख्वास्त की कि आप प्रेस रिलीज़ जारी करके सूरत हाल क्लियर कर देंगे। सदर ने हंसकर जवाब दिया, जनरल साहब छोड़िए, रात गई बात गई। ये मामला जब सब के गले पड़ रहा है तो हमें स्पेशल बेइज्जती कराने की क्या ज़रूरत है। जब सब मिलकर भुगत रहे हैं तो भुगतने दें। जनरल पाशा ने बड़े अरसे बाद अपनी एक साथी को ये वाक़या सुनाया और उससे कहा, लोग मुझसे पूछते हैं आप अवामी मैंडेट का एहतराम क्यों नहीं करते। मैं उन लोगों को कैसे बताऊं, मैं ये सब कुछ देखने के बाद उनका एहतराम कैसे करूं।